अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अली अंसारी और आप लोग देख रहे हैं फ्रॉम पाकिस्तान। आज चौथा रमजानुल मुबारक है। आप सभी को पहला रमजानुल मुबारक का जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद करते हैं कि ये रमजान आप लोगों के लिए खैर और बरकत वाला साबित हो। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज जुमा है और रमजान का पहला जुमा है। रमजान सारा ही बाइस बरकत है और जुमे के बारे में कुछ बताइए हमारी ऑडियंस को भी और हमें। सुभान अल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उस अल्लाह का करोड़ एहसान है जिसने हमें अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और फिर हमें रमज़ान जैसी एक बहुत बड़ी इबादत से हमें इज़्ज़त बख्शी। रमज़ान मुबारक पूरा रहमतों बरकतों वाला महीना है बेशक, लेकिन इस दिन जो जुमातुल मुबारक का दिन है वो बड़ा ख़ास दिन है। जुमातुल मुबारक का दिन तो वो दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। इसी दिन ही जन्नत को बनाया गया, इसी दिन ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया। यही दिन होगा जब रोज़े क़यामत आएगी तो उसी दिन जुमातुल मुबारक होगा। जुमा तमाम जितने भी दिन हैं उनमें इसको सरदार दिन कहा गया है और जुमा का दिन वो दिन है कि जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल जुम्मतु ईदुल लिल मोमिनीन, ये मोमिनीन की ईद का दिन है। तो जुमे वाले दिन हमें ईद की तरह ही मनाना चाहिए। इस दिन आप प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है कि इस दिन गुस्ल किया जाए, खुशबू लगाई जाए, नए कपड़े पहने जाएं और अगर नए कपड़े दस्तयाब ना हो तो फिर धुले हुए कपड़े साफ सुथरे पहने जाएं और मसवाक की जाए और करने के बाद आदमी मस्जिद में जाए। यह हदीस मुबारक का मफहूम बयान कर रहा हूँ। मस्जिद में जाए और दो आदमियों के दरमियान जाके ना घुसे। ये भी हदीस मुबारक में बताया गया कि दो आदमी बैठे हुए तो उनके दरमियान जाके जगह ना बनाए बल्कि पहले से कोशिश करे कि पहली सफ में जाके बैठ के वो नमाज जुमा अदा करे। हदीस मुबारक है ना कि गर्दनें फैलांग के मत जाओ, उसका मफहूम जी बिल्कुल बिल्कुल। वो जिसने लोगों की गर्दनें फैलांगी उसने जहन्नम की तरफ पुल बनाया। तो ये जो हदीस मुबारक के अल्फाज हैं कि सफ़ों के दरमियान में जाके ना बैठे और फिर इमाम के खुतबे के दौरान गुफ्तगू ना करे, उसे बड़े अदब के साथ सुने और सुनने के बाद जो भी दुआ वो मांगेगा अल्लाह ताला के फजलो करम से, उसके बाद जो दुआ मांगेगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जुमे से लेकर अगले जुमे के दरमियान जितने भी उससे खुदा ना खास्ता जो गुनाह हो जाए तो ये जुमा उनके लिए कफारा बन जाए। तो जुमा बड़ा ही रहमतों और अज़मतों वाला दिन है। ये बड़ी हम पर अल्लाह ताला की मेहरबानी और शफकत है कि उसने हमें जुमे का दिन ये अता फरमाया। हमारे पास जो है ये लोग टाइम पे कभी गए ही नहीं जुमे में। आप खुद भी मस्जिद में जाते होंगे, जब इमाम साहब जो है वो खुतबे की अजान होती है उसके बाद ही लोग आना स्टार्ट होते हैं। उससे पहले तो सारे मस्जिद आधी खाली होती है और ऐसा देखा गया है कि जब बाबे हैं, मतलब जिनके पास कोई टाइम घर में कोई और काम करने का नहीं है, वो चले जाते हैं, वो इमाम साहब को सुन रहे हैं। हालांकि सुनना ये नौजवानों को चाहिए कि हमारे इस्लाम में क्या है और क्या वो बताया जा रहा है, लेकिन वो लोग नहीं सुनते इसको। इसमें मैं कहता होता हूँ कि आप पूरा हफ्ता अपने कामों में लगे रहते हो, 5 वक्त की नमाज फर्ज है, नमाज पढ़ते हो, लेकिन एक हफ्ते के बाद अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना तो आप पर हक है कि उसके लिए 1 घंटा निकाला जाए और उसकी गुफ्तगू सुनी जाए, उसके कुरान को सुना जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को सुना जाए। क्योंकि इंसान बहुत ही इस दौर में बड़ा कमिटेड हो गया, उसके पास वक्त नहीं है, लेकिन दीन को सीखना जरूरी है। तो जुमे वाले दिन जो खुतबा इमाम साहब देते हैं, खुतबा सुनना फर्ज है। बिल्कुल, अगर आप खुतबा नहीं सुनते और जाके आखिरी सफ में खड़े होके तो नमाज पढ़ लेते हैं तो ये नमाज सही नहीं होगी। आपके लिए जरूरी है कि आप पहले से जाए और बड़े मुअद्दब बन के जाके बैठे, इमाम साहब की गुफ्तगू सुने
اور امام صاحب جب خطبہ دے رہا ہو اس کے درمیان گفتگو کرنا بھی منع کیا گیا ہے. حدیث میں مبارکہ ہے نا کہ آپ ساتھ والے کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ خاموش ہو جاؤ، یہ بھی منع ہے. اگر کوئی بول رہا ہے تو آپ خاموش رہیں، اس کو خاموش کروانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. یہ آداب مسجد بھی ہے، یہ آداب عبادت بھی ہے، یہ آداب جمعہ بھی ہے. تو یہ ایک حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جمعے کی اذان دی جاتی ہے تو 2 فرشتے جو ہیں وہ آ کے مسجد پہ، ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے، جو بھی مسجد میں آتا ہے ان کے نام لکھ لیے جاتے ہیں، ان کے پاس رجسٹر ہوتا ہے، اور وہ پہلے آنے والوں کا نام، پھر دوسرے جو نمبر پہ آتے ہیں ان کا نام اس رجسٹر میں درج کرتے جاتے ہیں. اب جیسے ہی امام صاحب کا خطبہ شروع ہوتا ہے وہ اپنا رجسٹر کلوز کرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نام اللہ تعالیٰ کے پاس جو فرشتے مقدس بھیجے گئے ہیں وہ ہمارا نام لے کر جائے کہ ہم نے جمعۃ المبارک کی نماز ادا کی ہے مسجد میں جا کر، اور اس کی ہم عظمت اور فضیلت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کی برکتیں اور رحمتیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ہمیں وقت پہ جانا چاہیے. اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہمارے پاس اتنا وقت ہونا چاہیے کہ ہم ان کی بات سنیں کہ اللہ ہم سے کیا فرماتا ہے، ہمارے اوپر اللہ کے کیا کیا حقوق ہیں، حقوق اللہ کیا ہیں اور حقوق العباد کیا ہے. یہ دونوں چیزیں ہمیں سمجھنی ضروری ہیں، ورنہ پھر ہم اور چیزوں میں جو لگے رہیں گے تو اپنے دین سے دور ہوتے جائیں گے. تو 2 خطبے ہمارے ہوتے ہیں. ایک تو امام صاحب جو ہیں وہ پہلے اردو میں خطبہ دے رہے ہوتے ہیں اور وہ سب بتا رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو سمجھا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم بیسیکلی اردو سپیکنگ ہے، جیسے بھی ملک ہو اس کے حساب سے وہ خطبے چلتے ہیں. تو میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، تو ساتھ پھر وہ جو لاسٹ پہ ہوتے ہیں وہ خطبہ کھڑے ہو کے وہ عربک میں جو ہے ہمارا وہ عربی میں دیتے ہیں. تو اس کے اندر دونوں ہی سننا فرض ہے اور کہ یا پھر وہ عربی والا لاسٹ پہ جانا؟ نہیں، ان فیکٹ تو جس میں جو خطبہ دیا جاتا ہے عربی میں اس کے 2 حصے ہوتے ہیں، جس کے درمیان میں جو امام ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں، بیٹھتا ہے اور پھر دوبارہ. دونوں خطبوں کا سننا ضروری ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جمعہ کے دن ایک ایسی ساتھ ہے اس دن کے اندر کہ جس وقت جو بھی دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. تو ایک صحابی نے دوسرے صحابی سے پوچھا کہ آپ نے کیا سنا ہے کہ وہ ساتھ کب ہوتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے کہا ہاں میں نے اپنے والد گرامی سے سنا کہ وہ ساتھ جب امام خطبہ دیتا ہے اس کے درمیان سے لے کر اس کے درمیان سے جب وہ بیٹھتا ہے اور جب نماز کے ختم ہونے تک وہ ساتھ رہتی ہے، اس درمیان میں آپ جو دعا مانگیں گے قبول ہوتی ہے. ویسے تو اس پر جو نماز عصر کے بعد اگر ہم درود پڑھیں 80 دفعہ، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما، یہ اگر پڑھتے ہیں تو بھی اس کے 80 سال کے جو گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں جو بندہ یہ درود پاک پڑھتا ہے. تو لیکن جمعے کی جو نماز ہے اس کو ادا کرنا یہ بہت ہی ضروری ہے. چلے ناظرین، بہت شکریہ آپ نے ہمارا یہ ویڈیو دیکھی. بنے رہیے ہمارے ساتھ پورے رمضان کی ٹرانسمیشن میں، انشاءاللہ بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا.